औरंगजेब के दौर में यहाँ पे कुछ अंग्रेजों ने इजाजत चाही कि हम यहाँ कोई बिजनेस और कारोबार करना चाहते हैं। जाहिर है इंसान वहाँ बिजनेस करता है जहाँ अमन होता है। इंसान वहाँ बिजनेस करता है जहाँ खुशहाली होती है। इंसान वहाँ बिजनेस करता है जहाँ दौलत होती है। इंसान वहाँ बिजनेस करता है जहाँ के लोगों के अखलाक पे उसको एतमाद होता है। इंसान वहाँ बिजनेस करता है जहाँ के लोग काबिले एतमाद होते हैं। बरतानिया की ईस्ट इंडियन कंपनी अगर यहाँ पे आई थी तो इस वजह से नहीं कि यहाँ के लोगों के पास कुछ था नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के अंदर हिंदुस्तान को मुसलमानों ने इतनी तरक्की दे दी हुई थी जाहिरी तौर पर, मादी तौर पर, कि इसे दुनिया में सोने की चिड़िया कहा जाता था। पूरी दुनिया के अंदर यहाँ का जीडीपी 25%, 22% के करीब पहुंचा हुआ था। यहाँ हर घर खुशहाल था, हर घर के अंदर अमन था, हर घर के अंदर इल्म था, हर घर के अंदर तालीम थी। खुद W हंटर जैसे जालिम लोग भी लिखने पे मजबूर हुए अंग्रेजों की आमद से पहले इस बर्रे सगीर के अंदर शरह खानदगी 100% थी। मुसलमानों का निजाम तो तालीम पे खड़ा होता है। यह कैसे हो सकता है कि उन्होंने जगह जगह मसाजिद कायम न की हों? यह कैसे हो सकता है उन्होंने कुरान की तालीम का इंतजाम न किया हो? यह कैसे हो सकता है उन्होंने हदीस की तालीम का इंतजाम न किया हो? मैनेजमेंट में कोताहियां हो सकती हैं, बदनज़मियां हो सकती हैं, लेकिन बहरहाल उस जालिम अंग्रेज का यहां पे आना, भीख मांगना कि हमें यहां कारोबार की इजाजत दी जाए, ये खुद इस बात की निशानी है कि हमारा ये इलाका खुशहाल था, यहां अमन का दौरा था, यहां दौलत थी, यहां अमारत थी, यहां पैसा था, यहां खुशहाली थी, यहां हरियाली थी, यहां के खेत और खलियान सोना उगलते थे। इसलिए उनको अपने बंजर पहाड़ों को और बंजर सरजमीन को छोड़ के उनके मुंह में राल टपकती थी कि दुनिया में एक ऐसा इलाका भी है जहां खुशहाली है, जहां दौलत है, जहां जमीन सोना चांदी उगलती है, जहां चप्पे चप्पे के ऊपर जमीन ने सब्जे की चादर पहनी हुई है, और जहां हर शख्स पढ़ा लिखा काबिले एतमाद सच्चा है, जहां अखलाकियात हैं, अखलाकी कदरें हैं। उन जालिमों ने, ईस्ट इंडिया कंपनी के इस इलाके के हेड ने, टॉमस ने आके ये बाकायदा इजाजतनामा हासिल करने की कोशिश की। औरंगजेब के दौर में 9-10 साल तक वो पापड़ पेलता रहा। आखिरकार कभी किसी राजे को साथ में लाके, कभी किसी नवाब को साथ में लाके, कभी किसी की सिफारिश डलवा के, कभी किसी को तोहफा देके, कभी किसी को लालच देके, कभी ये बता के कि हमारे आने से ये हो जाएगा, हम ये कर सकते हैं, ये कर सकते हैं। बहरहाल यहाँ के मुगल हुक्मरानों ने ईस्ट इंडिया कंपनी को कारोबार की इजाजत दी थी। दिलखराश दास्तान है कि एक छोटी सी कंपनी जिसका बरतानिया के अंदर चंद मरलों में छोटा सा दफ्तर था और जिसके बाकायदा मुलाजिम 30-35 से ज्यादा नहीं थे, यहां कारोबार के लिए आ जाती है। लेकिन ये अंग्रेज इतने मक्कार, इतने अय्यार, इतने सफाक, इतने जालिम, इतने दरिंदे और इतने वहशी थे कि यहां आकर इन्होंने फिर क्या गुल खिलाए। एक बंदरगाह पे एक कोठी बनाई, दूसरी बंदरगाह पे दूसरी कोठी बनाई। कोठियां बनाते बनाते को उसे कंपनी का नाम देके, फैक्ट्री का नाम देके, ये एक फैक्ट्री, ये एक फैक्ट्री, ये एक फैक्ट्री, यहाँ के मकामी बशिंदों को उनके अंदर भर्ती किया। सिखों को भर्ती किया, ईसाइयों को भर्ती किया, हिंदुओं को भर्ती किया, मुख्तलिफ कल्चर के लोगों को भर्ती किया। उनको अपने अंदाज में ट्रेनिंग दी, उनको तनख्वाहें दी, उनको ठीक ठाक ऑफर्स की, उनको तरबियत दी। आहिस्ता आहिस्ता करते करते कंपनी के मुलाजमों का दायरा भी फैलता गया। उनकी कोठियां और बंगले ये भी फैलते गए, उनकी फैक्ट्रियां ये भी फैलती गईं। फैक्ट्रियों का जाल इतना बिछ गया
کہ جو یہاں مقامی آبادی اور مغلیہ دور کے حکمران اور چھوٹے چھوٹے نواب جو آہستہ آہستہ دین سے دور ہوتے ہوتے زوال کو چھو رہے تھے، ان کے آپس میں چھوٹے موٹے اختلافات بھی تھے، کبھی کسی نواب کو ساتھ میں لا لیا، کبھی کسی راجے کو ساتھ میں لا لیا، کبھی کسی کو ضرورت کے وقت پیسے دے دیے، یوں کرتے کرتے مقامی لوگوں کو آہستہ آہستہ انہوں نے شامل کیا، اور وہ کمپنی جو چند افراد پہ مشتمل یہاں کاروبار کے لیے آئی تھی، ان کا جال اتنا پھیل گیا کہ بہت سالوں اور کچھ عرصہ گزرنے کے بعد ان کے ملازم لاکھوں کی تعداد میں پہنچ گئے، مقامی آبادی پہ اثر انداز ہونا شروع ہو گئے، اور ان کے ساتھ تاریخ کی ایک جنگ پلاسی بھی ہوئی۔ اورنگزیب کے دور میں جب انہوں نے تھوڑی سی گڑبڑ کی تو اورنگزیب نے ان کو ایسا مزہ چکھایا کہ باقاعدہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی کا ہیڈ تھا یا جو بھی اس پورے علاقے کو ڈیل کرتا تھا، وہ آیا اور اورنگزیب کے دربار میں یوں نیچے لیٹا، اس نے اپنی پیشانی کو زمین پہ رکھا، ہاتھ جوڑ کے معافی مانگی، آئندہ ہم سے کبھی کوتاہی نہیں ہوگی، اور ان کو دوبارہ کاروبار کرنے کی اجازت دے دی گئی۔ انہوں نے اس علاقے کو لوٹا، اتنا لوٹا کہ 1600 عیسوی کے اندر تقریباً یہ یہاں آئے، 1618 کے اندر تقریباً ان کو باقاعدہ کاروبار کی اجازت ملی، اور 2.5 صدیوں کے بعد اس علاقے کا سارا خزانہ برطانیہ منتقل ہو چکا تھا، اور یہاں ہر گھر کے اندر غربت نے ڈیرے ڈال دیے تھے۔ یہ مہذب انگریز جو آج تہذیب کے علمبردار بنے ہوئے ہیں، جو امن کے اپنے آپ کو چیمپئن سمجھتے ہیں، مسلمانوں نے جب اس صورتحال کو دیکھا، علماء نے جب اس صورتحال کو بھانپا، تو آہستہ آہستہ انہوں نے پہلے معیشت پہ قبضہ، سب سے پہلے معیشت پہ قبضہ، اس کے بعد سیاست پہ قبضہ، معیشت پہ قبضہ، سیاست پہ قبضہ، براہ نام پھر مغل دور کے بادشاہ رہ گئے تھے، لیکن حقیقت میں وہ بادشاہ نہیں تھے، وہ بھی ایسٹ انڈیا کمپنی کے ایک لحاظ سے کسی درجے میں ملازم ہی شمار ہو رہے تھے، نام کے بادشاہ تھے، لیکن اصل میں حکم انہی کا چلتا تھا، اور باقاعدہ کہا جاتا تھا حکم سرکار کا اور زمین بادشاہ کی، یا اس طرح کے القاب، اس طرح کے الفاظ یہاں جاری کیے گئے، سلوگن سکھائے گئے۔ نوبت یہاں تک پہنچی کہ انہوں نے پھر مذہب، کلچر اور ثقافت کے اندر بھی مداخلت شروع کر دی۔